नॉलेज एंड हिस्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू चौथे खलीफा राशिद सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। आपका नाम और नस्ब कुछ यूं मालूम होता है। अली बिन अबी तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन मनाफ बिन कस्सा बिन कलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुई बिन गालिब है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अबू अल हसन और अबू अल तुराब की कुनियत से मुखातिब फरमाया। आपकी वालिदा माजिदा का नाम फातिमा बिनते असद बिन हाशिम था, जो खानदाने बनी हाशमिया से थी। नाम लाई और हिजरत फरमाई। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे और दामाद भी थे, यानी फातिमा बिनते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शोहर थे। आप मियाना कद के थे और दोहरा बदन था। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सबसे पहले इस्लाम लाने वालों में से थे और आप इन लोगों में से हैं जिन्होंने कुरान मजीद को जमा करके रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश किया था। आप बनी हाशिम में सबसे पहले खलीफा थे। आपने इब्तदाई उम्र से कभी बुतों की पूजा नहीं की थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की तो आपको मक्का में इसलिए छोड़ गए थे कि तमाम मानतें लोगों के सुपुर्द कर दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म की तकमील करने के बाद आप भी हिजरत करके मदीना में पहुंच गए। सिवाय एक जंगे तबूक के बाकी तमाम लड़ाइयों में आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक हुए। जंगे तबूक को जाते वक्त आपको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना का हामिल यानी कायम मकाम बना कर गए थे। जंगे ओहद में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जिस्म मुबारक पर 16 जख्म आए। जंगे खैबर में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झंडा आपके हाथ में दिया और पहले से फरमा दिया था कि खैबर आपके हाथ पर फतह होगा। आपने खैबर का दरवाजा अपनी पुश्त पर उठा लिया था। ये दरवाजा जब बाद में लोगों ने उठाना चाहा तो बहुत से आदमियों का जोर लगाने के बावजूद भी दरवाजा ना हिल सका। आपको अपना नाम अबू तुराब बहुत पसंद था। जबकि कोई शख्स आपको इस नाम से पुकारता तो आप बहुत खुश होते थे। इसकी वजह तस्मिया ये है कि एक रोज आप घर से निकलकर मस्जिद में आए और वहीं पर सो रहे थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उठाया तो इनके जिस्म पर मट्टी पूंछे जाते थे और फरमाते जाते थे, अबू तुराब, मट्टी के बाप, उठो। साद बिन नबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि ग़ज़वा तबूक के मौके पर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मदीने में रहने का हुक्म दिया तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि आप मुझको औरतों और बच्चों पर खलीफा बनाकर छोड़े जाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम इस बात से खुश नहीं रहते कि मैं तुमको इस तरह छोड़ जाता हूँ जिस तरह मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हारून रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को छोड़ा था। हाँ, इतनी बार जरूर है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। जंगी खैबर के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल मैं ऐसे शख्स के हाथ में अलम दूंगा जिसके हाथ में कला फतह होगा और जिसने अल्लाह और इसके रसूल को खुश कर लिया। अगले रोज सुबह को तमाम सहाबाए किराम मुंतजर थे, देखें वो कौन सा शख्स खुशकिस्मत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बुलवाया और झंडा उनके सुपुर्द कर दिया और कला फतह हो गया। जब आयतें मुबारका नाजिल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली, फातिमा, हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हलफ फरमाया और कहा, ए अल्लाह, ये मेरे कुंबे के लोग हैं। एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका मैं दोस्त हूँ इसका अली भी दोस्त है। फिर फरमाया, ए अल्लाह, जो शख्स अली से मोहब्बत रखे तू भी इससे मोहब्बत रख और जो शख्स अली से दुश्मनी रखे तू भी इससे दुश्मनी रख। एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 आदमी ऐसे हैं जिनसे मोहब्बत रखने का मुझको हुक्म दिया गया है। लोगों ने अर्ज किया, इनके नाम बता दीजिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अली, अबू दाऊद, मकदाद और सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबियों में भाईचारा करवाया तो अली अकरम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रोते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि आपने हर एक में मुआखात कायम कर दी है लेकिन मैं रह गया हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मेरे भाई हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाजा है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कौल है कि हम सब में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज्यादा मामला फहम है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अली का जिक्र आया तो उन्होंने फरमाया,
کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ سنت کا اب کوئی واقف نہیں رہا۔ ایک شخص نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ آپ نے ایک خطبہ میں کہا تھا کہ الہی ہم کو ویسے ہی صلاحیت عطا فرما جیسے تو نے خلفائے راشدین کو عطا فرمائی تھی، تو آپ کے نزدیک وہ خلفائے راشدین کون تھے؟ یہ سن کر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور فرمانے لگے وہ میرے دوست ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، دونوں شیخ الاسلام تھے۔ قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان دونوں کی پیروی کی، اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی انہوں نے نجات پائی۔ جو لوگ ان کے راستے پر چل گئے وہی اللہ کا گروہ ہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھوٹ سے سخت نفرت تھی۔ ایک مرتبہ آپ کچھ فرما رہے تھے کہ ایک شخص نے آپ کو جھٹلا دیا۔ اس نے بددعا کی اور ابھی مجلس سے اٹھنے بھی نہ پایا تھا کہ اس کی آنکھیں جاتی رہی۔ ایک مرتبہ دو آدمی کھانا کھانے بیٹھے، ایک کے پاس 5 روٹیاں تھی اور دوسرے کے پاس 3۔ اتنے میں ایک آدمی اور آ گیا، ان دونوں نے اسے اپنے پاس کھانے پر بٹھا لیا۔ جب وہ تیسرا آدمی کھانا کھا کر جانے لگا تو اس پر 8 درہم ان دونوں کو دے کر کہا، جو کچھ میں نے کھایا ہے اس کی عوض میں یہ سمجھو۔ اس کے جانے کے بعد ان دونوں میں درہموں کی تقسیم کے متعلق جھگڑا ہوا۔ 5 روٹیوں والے نے دوسرے سے کہا میں 5 درہم لوں گا اور تجھے 3 دوں گا۔ 3 روٹیوں والے نے کہا میں تو نصف سے کم نہیں لوں گا۔ اس جھگڑے نے یہاں تک طول کھینچا کہ وہ دونوں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے ان دونوں کا بیان سن کر 3 روٹیوں والے سے کہا کہ تیری روٹیاں کم تھی، 3 درہم تجھ کو زیادہ مل رہے ہیں، بہتر ہے تو رضا مند ہو جا۔ اس نے کہا کہ جب تک میری حق رسی نہ ہوگی میں راضی نہیں ہو سکتا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا پھر تیرے حصے میں صرف 1 درہم آئے گا اور تیرے ساتھی کے حصے میں 7 درہم آئیں گے۔ یہ سن کر اس میں بہت ہی تعجب پیدا ہوا۔ اس نے کہا آپ بھی عجیب قسم کا انصاف کر رہے ہیں، ذرا مجھ کو سمجھا دیجئے کہ میرے حصے میں 1 درہم کیسے آئیں گے اور 7 والے کے حصے میں 7 درہم کیسے آتے ہیں؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سنو، کل 8 روٹیاں تھی اور تم 3 آدمی تھے، چونکہ یہ مساوی طور پر تقسیم نہیں ہو سکتی لہٰذا ہر ایک روٹی کی 3 ٹکڑے قرار دے کر کل 24 ٹکڑے سمجھو۔ یہ تو معلوم نہیں ہو سکتا کہ کس نے کم کھایا اور کس نے زیادہ، لہٰذا یہی فرض کرنا پڑے گا کہ تینوں نے برابر کھانا کھایا ہے۔ تیری 3 روٹیوں کے 9 ٹکڑوں میں سے 1 حصہ تیسرے شخص نے کھایا اور 8 تیرے حصے میں آئے، اور تیرے ساتھی کے 5 روٹیوں کے 15 حصے ہوئے۔ تیری 3 روٹیوں کے 9 ٹکڑوں میں سے 1 تیسرے شخص نے کھایا اور 8 تیرے حصے میں آئے، اور تیرے ساتھی کی 5 روٹیوں کے 15 ٹکڑے ہوئے اور 7 اس تیسرے شخص نے کھائے اور 8 تیرے ساتھی کے حصے میں آئے۔ چونکہ تیرا 1 ٹکڑا اور تیرے ساتھی کے 7 ٹکڑے کھا کر اس شخص نے 8 درہم دیے ہیں، لہٰذا 1 درہم تیرا ہے اور 7 درہم تیرے ساتھی کے ہیں۔ یہ سن کر اس نے کہا ہاں اب میں راضی ہوں۔ ناظرین محترم، اسی کے ساتھ ہی آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر دوسروں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ فیوچر میں آنے والی ہر نئی ویڈیوز آپ تک بآسانی سے پہنچ سکے۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بے حد خیال رکھیے گا۔ ویڈیو کے بقیہ حصے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔